वजीर आजम इमरान खान कहते हैं अपोजिशन से बातचीत शुरू करें तो ये मुकदमात लेकर बैठ जाते हैं। बातचीत हो सकती है मगर एनआरओ पर कोई बात नहीं होगी। ये इस्तीफे दें, हम इलेक्शन करवा देंगे। 40 लीगी अरकान सरकारी जमीनों पर काबिज हैं। अपोजिशन चाहती है कि हम ताकत का इस्तेमाल करें, लेकिन हुकूमत ताकत का इस्तेमाल नहीं करेगी। फौज की जानिब से हर पॉलिसी पर मुकम्मल हिमायत हासिल रही है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का इंतहाई अहम इजलास कायदे मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की लीगी अरकान असम्बली को इस्तीफे मौलाना फजलुर रहमान को जमा कराने की हिदायत। लॉन्ग मार्च के खात्मे पर मौलाना फजलुर रहमान इस्तीफे स्पीकर को पेश करेंगे। तमाम जमातों ने नवाज शरीफ की तजवीज़ की हिमायत कर दी। मौलाना फजलुर रहमान की जेल भरो तहरीक की तजवीज। कहते हैं किसी को गिरफ्तारी होती है तो ऑप्शन पर गौर किया जाएगा। तमाम जमातें कारकुनों को तैयार रखें, गिरफ्तारियों पर कौमी शाहराहों की बंदिश की जाए। मरियम नवाज कहती हैं पीडीएम में सारे ऑप्शन जेरे गौर हैं। लाहौर जलसे से हुक्मरानों की जान पर बनी है। पीडीएम की तहरीक अवामी है जिसे अवाम ही लीड कर रही है। ये अब नहीं रुकेगी। हुकूमत अब खुद जाने वाली है। महंगाई और बेरोजगारी से तंग अवाम पीडीएम और नवाज शरीफ की तरफ देखते हैं। मुस्लिम लीग नून का मीनारे पाकिस्तान में पानी छोड़ने का इल्जाम। मरियम नवाज ने अपने ट्वीट में वीडियो शेयर कर दी। पीएचए ने इल्जामात मुस्तरद कर दिए। कहा मामूल के तहत पानी लगाया गया। शहबाज गिल कहते हैं आपको जलसे के लिए मीनारे पाकिस्तान खुला मिलेगा, भागने नहीं देंगे। मुस्लिम लीग नून की अरकानी असम्बली के इस्तीफों का सिलसिला शुरू। एमएनए मलिक अफजल खोखर और एमपी सैफुल मलूक खोखर ने भी इस्तीफे जमा करा दिए। सैफुल मलूक खोखर कहते हैं क़यादत पर मुकम्मल एतमाद है। पार्टी के साथ मजबूती से खड़ा हूं और पार्टी क़यादत के फैसलों का मुकम्मल पाबंद हूं। ख्वाजा साद रफीक कहते हैं इमरान खान वोट चोरी करके इक्तदार में आए। एक तो चोरी और फिर सीना जोरी, ऐसा नहीं चलेगा। वतन अजीज को मुल्क में तन्हा कर दिया गया। लाकानूनियत, भूख और गुर्बत बढ़ रही है। जेलें मुखालिफिन से भर दी गईं। असम्बलियां इमरान खान के आमिराना रवैये से अपनी अफादियत खो चुकी हैं। ये इंसाफ के नाम पर इंसाफी ठग हैं। ख्वाजा आसिफ कहती हैं हमने इस्तीफे देने पर किसी को रोका, किस कसम खा ली कि अब धांधली वाले निजाम को नहीं चलने देंगे। जो असम्बलियां आवाम की खिदमत नहीं करती उनमें बैठना भी गुनाह है। चोर दरवाजे से हुक्मरान काबिल कबूल नहीं है। 13 दिसंबर का जलसा लाहौर के बासियों का इम्तिहान है। अपने घरों से निकले और फैसला कुन जलसा बना दें। अपोजिशन रहनुमा कहते हैं अवाम की मुश्किलात पीछे छोड़कर पार्लिमानी निज़ाम यकतरफा नहीं चल सकता। हर बहरान के लिए हुकूमत ने खुद पैदा किए। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं हुकूमत से बात करने का कोई फायदा नहीं, बात उनसे होगी जो सियासत पर असरअंदाज हैं। एहसन इकबाल ने कहा पीडीएम तमाम सियासी जमातों का इत्तेहाद है। पीडीएम के फैसलों पर पीपल्स पार्टी अमल करेगी। रैलियों और कॉर्नर मीटिंग्स में कोरोना एसओपीज और साउंड एक्ट की खिलाफ वर्जी, ट्रैफिक ब्लॉक करने और इश्तियाल अंगेज तकारीर करने के इल्जामात पर मरियम नवाज समेत 700 से जायद लीगी रहनुमा और कारकुनों के खिलाफ मुकदमात दर्ज। वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि पीडीएम रहनुमा जज्बाती हो गए। उनके इस्तीफों से जमहूरियत को फायदा नहीं होगा। धरने और जलसों से हुकूमतें नहीं जाती। 1970 के बाद जितने भी इलेक्शन हुए हारने वालों ने तस्लीम नहीं किए। पीडीएम आईनी रास्ता इख्तियार नहीं कर रही। शिबली फराज ने अपोजिशन को सियासी पनाहगुज़ीन करार दे दिया। कहा लाहौर ये 9 सरबाजों से दूर रही। अपोजिशन सब कुछ अपनी मर्जी के मुताबिक देखने की ख्वाहिशमंद है, लेकिन हम इक़्तिदार नहीं मुल्क बचाने की कोशिश कर रहे हैं। मुसलसल हुक्मरानी करने वालों को हारने पर धांधली याद आ गई। हमारा लीडर करप्शन नहीं करता और ना करने देता है।
معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں پی ڈی ایم کے جلسے ریاست اور عدلیہ احکامات کے برعکس لاہور جلسہ ملک دشمن بیانیے کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا۔ پی ڈی ایم کرونا پھیلاؤ کا ذریعہ بن کر عوام کی جان کے در پر ہیں۔ یہ معیشت کو دوبارہ حالات میں پہنچانا چاہتے ہیں۔ کورونا کی دوسری لہر خطرناک ہونے لگی۔ لاپرواہی اور بے احتیاطی نے وائرس بے قابو کر دیا۔ 24 گھنٹوں میں مزید 89 مریضوں کا انتقال۔ اموات کی تعداد 8,487 ہو گئی۔ مزید 2,885 افراد میں کورونا کی تشخیص۔ مریض 4,23,000 ہو گئے۔ 3,70,474 مریض صحت یاب ہو چکے۔ 40,218 زیر علاج۔ دنیا بھر میں کورونا سے 15,52,000 ہلاکتیں۔ مریض 6 کروڑ 80 لاکھ ہو گئے۔ امریکہ میں 2,90,474، برازیل میں 1,77,388، بھارت میں 1,41,000، میکسیکو میں 1,10,000، روس میں 44,160 اور سعودی عرب میں 6,000 اموات۔ وزارت صحت کورونا ویکسین جلد از جلد ملک میں لانے کے لیے متحرک۔ پاکستان میں ویکسین متوقع طور پر پہلی سہ ماہی میں دستیاب ہوگی۔ وزارت صحت کے مطابق ویکسین بنانے والے ممالک سے مسلسل رابطے میں ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے یونیورسل ہیلتھ کوریج کے بڑے پروگرام کی منظوری دے دی۔ تمام اضلاع میں اگلے سال کے آخر تک یونیورسل ہیلتھ کوریج فراہم کرنے کا ہدف مقرر۔ عثمان بزدار کہتے ہیں وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق انصاف صحت کارڈ ہر شہری تک پہنچائیں گے۔ علاج معالجے کی سہولت ہر شہری کا بنیادی حق اور حکومت کا فرض ہے۔ امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں غربت، مہنگائی اور بے روزگاری تبدیلی حکومت کے ٹریڈ مارکس بن چکے۔ کشمیر پر پسپائی معیشت کی بربادی تک حکمرانوں نے ناقص کارکردگی کی ہر مثال قائم کی۔ وزیر اعظم بلند آواز دعوے کرے یا دھمکیاں دے، عوام ان کی کارکردگی کو جان چکے ہیں۔ چیچا وطنی میں درینہ عداوت پر فائرنگ، 3 سگے بھائی قتل، تینوں کھیت سے واپس گھر جا رہے تھے۔ مخالفین نے گھات لگا کر فائرنگ کر دی، ملزم فرار ہو گئے۔ علاقے میں خوف و ہراس۔ سونا مہنگا ہو گیا، فی تولہ قیمت میں ایک ہی دن 1,300 روپے کا اضافہ۔ 24 کیرات سونے کی فی تولہ قیمت 1,11,300 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونے کی قیمت 1,115 روپے اضافے کے بعد 95,422 ہو گئی۔ سانحہ کرائسٹ چرچ کی انکوائری رپورٹ میں خامیوں کی نشاندہی۔ نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جسنڈا آرڈرن نے معافی مانگ لی۔ نیوزی لینڈ سیکیورٹی اداروں کی توجہ ممکنہ دہشت گردی روکنے پر مرکوز تھی۔ رائل کمیشن آف انکوائری کی رپورٹ میں انکشاف۔ وینزویلا کے پارلیمانی انتخابات پر امریکہ اور روس کی ایک دوسرے پر بیان بازی۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے انتخابات کو فراڈ قرار دے دیا، کہا صدر اتحادیوں نے اذہان لکھی۔ روس نے وینزویلا کے پارلیمانی انتخابات کو شفاف قرار دے دیا، کہا حکومتی اتحاد اور اپوزیشن کی جماعتوں کو کروڑوں کے سامنے ایجنڈا رکھنے کا پورا موقع ملا۔ اور برطانیہ میں کورونا ویکسین لگانے کا آغاز، عمر رسیدہ افراد اور طبی شعبے سے وابستہ ملازمین ترجیح۔